अस्सलाम वालेकुम उम्मत मुस्लिमा, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बखैर वाफियत होंगे और बहुत खुश होंगे, और मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और आपके लिए भी दुआ करती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको जो है खुश रखे और आफ़ियत दे और सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको अपनी जो है हर आजमाइश से बचा कर रखे। लेकिन क्या करें, ये दुनिया जो है हम इसमें आजमाइश के लिए ही आए हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि जब भी हमारे ऊपर कोई आजमाइश आए तो अल्लाह ताला जो है हमें साबित कदम रखे, ताकि हमारा जो है ईमान और ज़्यादा मजबूत हो सके। तो जी आज का टॉपिक हमारा इसी के ऊपर है। जब अल्लाह सुब्हानहू ताला बंदे को अपने करीब करना चाहते हैं तो उसे जो है आजमाते हैं। कुरान में कई बार इसका जिक्र आया है कि हम तुम्हें ज़रूर आजमाएंगे, कभी तुम्हारे फलों से, कभी तुम्हारी जान से, कभी तुम्हारी औलाद से, और कभी तुम्हारे माल से। कुरान में वाज़े तौर पर मौजूद है कि अल्लाह ताला ने क्लियरली ये बता दिया है कि इंसान को ज़रूर आज़माया जाएगा, उसका टेस्ट ज़रूर लिया जाएगा, क्योंकि हम इस दुनिया में मौज मेला करने के लिए तो नहीं आए। तो अल्लाह ताला ने हमें यहाँ पर टेस्ट के लिए ही भेजा है, ताकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये जान सके कि कौन ईमानी तौर पर जो है ज़्यादा मजबूत है। तो जब भी इंसान पर कोई मुसीबत या परेशानी आती है तो इंसान ये सोचता है कि ये मेरे लिए आजमाइश है। तो देखिए, हर मुश्किल परेशानी अल्लाह की तरफ से आजमाइश नहीं होती। हज़रत अली बिन अबी तालिब का फरमान है कि जो मुसीबत परेशानी तुम्हें अल्लाह के करीब कर दे और तुम उस मुसीबत के ज़रिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला के और करीब हो जाओ, तो ये आपके लिए आजमाइश है। और वो मुसीबत या परेशानी जिसमें तुम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दूर हो जाओ, यानी उस परेशानी में तुम अल्लाह के साथ ताल्लुक़ में और भी ज़्यादा दूर हो जाओ, तो इट मीन्स कि ये आपके लिए सज़ा है। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपने कई बार अपनी लाइफ में देखा होगा या फेस किया होगा कई लोगों ने कि कोई बार हमारी ज़िंदगियों में ऐसे एक्सीडेंट्स हो जाते हैं या कोई ऐसा बड़ा लॉस हो जाता है जिसके वजह से जो है हमारी ज़िंदगी तब्दील हो जाती है, और इंसान जो है कई बार उस लॉस की वजह से सीधे रास्ते पर आ जाता है, सही ट्रैक पर आ जाता है, यानी कि दीन इस्लाम की तरफ आ जाता है। और कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे लोगों के बारे में फ़रमाते हैं कि जो लोग ईमान ले आते हैं उनकी हालत ये होती है कि उनके दिलों को सुकून फिर अल्लाह की याद ही में आता है। जी हाँ, तो यहाँ से हमें ये पता चला कि जब इंसान किसी मुसीबत में मुब्तला होकर अल्लाह के और करीब हो जाता है तो ये अल्लाह की तरफ से आजमाइश होती है, क्योंकि अल्लाह जब किसी को अपने करीब करना चाहते हैं तो उसे आजमाइश में मुब्तला कर देते हैं, ताकि उसके दिल में जो दुनिया की मोहब्बत भरी हुई है उसे निकाल दें। आपने अक्सर देखा होगा दुनिया में जब हम किसी से बेहिसाब मोहब्बत करते हैं तो वही चीज़ हमें धोखा दे देती है, धोखा दे जाती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर एक की हकीकत को हमारे सामने खोल कर रख देते हैं। जी हाँ, जब हम किसी से टूट कर मोहब्बत करते हैं और उससे एक्सपेक्ट करते हैं कि वो भी हमसे इसी तरीके से मोहब्बत करे, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसकी हकीकत को हमारे सामने खोल कर रख देते हैं, और ये हमें बता देते हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है ऐसी जो तुमसे हकीकी मोहब्बत करती है। और फिर हमसे जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक सवाल करते हैं कि बता, कौन है वो जो तुझे मुझसे ज़्यादा मोहब्बत करता है? कौन है वो जो हमेशा तुम्हारी सुनता है, तुम्हारे लिए हर वक्त अवेलेबल होता है, जो तुमसे नाराज़ नहीं होता, जो कभी तुम्हें छोड़ कर नहीं जाता? कौन है वो जो तुम्हारे ज़ख्मों पर मरहम लगाता है? कौन है वो जो तुम्हारे दिल की बात जो तुम ज़ुबान पर नहीं लाते उसे भी जानता है? तो फिर क्या जवाब आता है हमारी तरफ से? क्या हम दुनिया के किसी इंसान का नाम ले सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि हम जानते हैं कि हर एक की मोहब्बत इस दुनिया में किसी न किसी मतलब के तहत होती है। सिर्फ़ एक अल्लाह की मोहब्बत है जो कि बेनियाज़ होती है। तो इसलिए जब अल्लाह की मोहब्बत किसी और चीज़ से टकराती है तो अल्लाह उसे तोड़ के रख देते हैं, ताकि उसे अपनी मोहब्बत के लिए पाक कर लें, ताकि अपनी मोहब्बत के लिए उस दिल को खालिस कर लें। तो अल्लाह जब किसी बंदे को करीब करना चाहते हैं और उसके दिल में अपनी मोहब्बत का नूर भरना चाहते हैं तो उस दिल को तोड़ते हैं, ताकि उस दिल में जो दुनिया की मोहब्बत है वो निकाल दी जाए और अल्लाह की मोहब्बत भर दी जाए। सुभान अल्लाह।
تو آپ اگر کسی بھی طرح کی پریشانی یا مشکل میں مبتلا ہیں تو آپ ایسی سچویشن میں صبر کریں اور اللہ پر توکل کریں، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ سے محبت کرتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ آپ کو اس آزمائش کے ذریعے اپنے قریب کر لیں۔ کیونکہ انسان کتابوں میں پڑھ کر یا دوسروں سے سن کر اتنا ایکسپیرینس نہیں کرتا جتنا اس کو تب سمجھ لگتی ہے جب اس کے اوپر کوئی سچویشن بیتتی ہے، جب وہ خود اس سچویشن کو فیس کرتا ہے۔ تو ہمیں اپنے حالات پر غور و فکر کرنی چاہیے، ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اگر مجھ پر یہ مصیبت آئی ہے تو کیا اس میں میں اللہ کے قریب ہو رہا ہوں یا پھر اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ دور ہو رہا ہوں، کیونکہ انسان کو آزمایا تو ہر حال میں جائے گا، کیونکہ آزمائش تو نبیوں کے اوپر بھی آئی ہے اور سب سے زیادہ آئی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ ہم تمہارے ایمان کے مطابق یعنی تمہاری برداشت کے مطابق تمہیں آزمائیں گے۔ تو سب سے زیادہ جو آزمائے گئے ہیں وہ تو نبی ہیں، انبیاء ہیں، ہمیں ان جتنی تو آزمائش ہمارے اوپر نہیں آتی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دل لگائیں، اللہ سے باتیں کریں، اپنے پریشانی اللہ کو سنائیں، وہ ہر وقت آپ کے لیے اویلیبل ہوتا ہے، وہ کسی سے غافل نہیں ہے، اسے نہ کبھی اونگ آتی ہے اور نہ کبھی نیند آتی ہے، اور اس کے خزانے اتنے ہیں کہ تمام انسان، جنات، جتنے بھی مخلوق ہیں، اول سے لے کر آخر تک سب کے سب جمع ہو جائیں اور سب ایک ساتھ مانگنا شروع کریں اور اپنی خواہشات کے مطابق مانگیں تو بھی اس کے خزانے میں ذرہ برابر بھی کمی نہیں آئے گی۔ سبحان اللہ۔ تو اگر آپ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے کسی آزمائش میں مبتلا ہیں تو ایسی سچویشن میں گھبرائیں نہیں، بلکہ صبر کریں اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر توکل کریں۔ توکل ایمان کی پہلی سیڑھی ہے۔ جی ہاں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر توکل کریں کہ وہ آپ کو اس سچویشن سے ضرور نکال لے گا اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اور قریب ہو جائیں۔ جی ہاں، یاد رکھیں کہ جو رب ابراہیم کو آگ میں پال سکتا ہے، جو یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں پال سکتا ہے، جو یوسف علیہ السلام کو کنویں سے باہر نکال سکتا ہے، کیا وہ آپ کی پریشانی دور نہیں کر سکتا؟ جی ہاں، اگر کمی ہے تو وہ ہمارے اندر توکل کی کمی ہے۔ جی ہاں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایک ایسا وقت آیا جس وقت آپ پر وحی کا سلسلہ رک گیا، تو مشرکین مکہ آپ کو طعنہ دینے لگے کہ اے محمد کیا ہوا، کیا تمہارے رب نے تمہیں اکیلا چھوڑ دیا؟ اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ پریشان ہو گئے کہ کہیں میرا رب مجھ سے ناراض تو نہیں ہو گیا، کہیں میرے لیے کوئی آزمائش تو نہیں ہے۔ تو اس وقت اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن کی یہ سورہ والضحیٰ جو ہے نازل کی، جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی اور کہا کہ ہم نے ہرگز آپ کو اکیلا نہیں چھوڑا اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کے ہر حال سے واقف ہے اور عنقریب آپ کا رب آپ کو اتنا دے گا کہ آپ خوش ہو جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ تو جب بھی ہمارے اوپر کوئی پریشانی آئے، کوئی آزمائش آئے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پریشانیوں کو یاد کر لیں اور یہ یاد رکھیں کہ اپنے حبیب کو بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آزمایا تو کیا وہ ہمیں نہیں آزمائے گا؟ اور ہم سبھی جو ہیں اس دنیا میں ٹیسٹ کے لیے ہی آئے ہیں، اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے آئے ہیں۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانی فرمائے۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔